मेरा नाम सलोनी है। मैं वो लड़की हूँ जिसे अपनी खुशबख्ती पर बड़ा नाज था, क्योंकि मुझे बचपन से ही बहुत ज़्यादा अहमियत और मोहब्बत मिली थी। इसकी सबसे बड़ी वजह ये थी कि मैं अपने माँ बाप की इकलौती औलाद थी, इसलिए अम्मी अब्बू से बेहद मोहब्बत मिली थी। और दूसरी अहम वजह मेरी दौलत और खूबसूरती थी। लेकिन मैंने कभी ये सोचा तक नहीं था कि मेरी खूबसूरती ही मेरी सबसे बड़ी दुश्मन बन जाएगी। मेरे साथ जो हुआ था वो किसी के लिए भी काबिल यकीन नहीं था, मगर यही हकीकत थी कि इसी खूबसूरती ने मुझे ऐसे मकाम पर ला खड़ा किया जहां सिवाय बर्बादी के और कुछ मेरे हिस्से नहीं आया था। मेरे अब्बू एक मल्टीनेशनल कंपनी में मैनेजर थे। उनकी अच्छी खासी तनख्वाह थी, घर बार भी अपना था, और गांव में कुछ जमीनें उन्हें दादा की तरफ से हिस्से में भी मिली थीं। अब्बू और अम्मी ने पसंद से शादी की थी। दोनों एक साथ कॉलेज में पढ़ते थे, वहीं पर एक दूसरे को पसंद किया और दोनों तरफ घर वालों की रजामंदी से उनका रिश्ता तय हो गया था। हालांकि दोनों खानदानों में जमीनों आसमान का फर्क था। मेरे अब्बू का ताल्लुक बुनियादी तौर पर गांव से था। वो एक जिम्मेदार के बेटे थे और पढ़ाई के सिलसिले में शहर गए हुए थे, जबकि अम्मी के घर वाले शुरू से ही शहर के रहने वाले थे और पढ़े लिखे अमीर लोग होने की वजह से उनका रहन सहन बिल्कुल अलग था। लेकिन जब अम्मी और अब्बू ने एक दूसरे को पसंद किया और अपने अपने घर वालों को अपनी पसंद के बारे में बताया, तो दोनों फैमिलीज ने मसलियत से काम लेते हुए अपने बच्चों की खुशी को मद्देनजर रखा और उनका रिश्ता तय कर दिया। अम्मी और अब्बू की मंगनी पूरे 2 साल तक चली थी, क्योंकि मंगनी के वक्त अम्मी के घर वालों ने सिर्फ इस बात का मुतालबा किया था कि जब तक लड़का अपनी तालीम मुकम्मल करके नौकरी पर नहीं लग जाता, उस वक्त तक हम शादी नहीं करेंगे। और फिर वादे के मुताबिक जैसे ही मेरे अब्बू की जॉब हुई, तो अम्मी और अब्बू की शादी कर दी गई। हालांकि तालीम मुकम्मल होने के बाद मेरी अम्मी के वालिद ने अब्बू की नौकरी लगवाने के बारे में भी बात की, लेकिन मेरे अब्बू ने अपने होने वाले ससुर से माजरत कर ली, क्योंकि मेरे अब्बू अपने बलबूते पर ही जिंदगी में आगे बढ़ना चाहते थे। और यही बात मेरे नाना को बहुत पसंद आई। फिर उन्होंने कभी भी अपनी बेटी के लिए फिक्र नहीं की, क्योंकि वो समझ गए थे कि उनकी बेटी का मुस्तकबिल एक जिम्मेदार इंसान के साथ जुड़ने जा रहा था। और मेरे अब्बू ने अपनी मेहनत और लगन से ये साबित भी कर दिया था। अम्मी अब्बू की शादी को जब 3-4 साल गुजर गए और उनके यहाँ कोई औलाद नहीं थी, उस वक्त दादा की तबीयत खराब हुई, तो कुछ ही अरसे में उन्होंने अपनी तमाम जायदाद अपने बच्चों में तकसीम कर दी थी। अब्बू के हिस्से में जो जमीनें आई थीं, वो अब्बू ने बेची नहीं, बल्कि उनकी आमदनी से सेविंग शुरू कर दी और फिर थोड़े ही अरसे में अपना एक खूबसूरत घर शहर में बना लिया था। मेरी अम्मी के मेके में सब पढ़े लिखे और अमीर थे। कुछ लोग तो अम्मी से अब मिलना भी पसंद नहीं करते थे, लेकिन जो मिलते थे वो मेरे अब्बू की भी बहुत इज्जत किया करते थे। जबकि मेरे ददियाल में ज्यादातर लोग मेरे अब्बू की अम्मी से शादी पर नाराज हो चुके थे और उन्होंने अब्बू अम्मी से मिलना छोड़ दिया था। सिर्फ मेरे चचा और फुफियां ही थीं जो अपने भाई और भाभी से मिला करती थीं। और फिर अब्बू की मेहनत ने उन्हें बहुत कुछ अता किया। जिंदगी में किसी भी चीज की कोई कमी नहीं थी। अम्मी ने भी शादी के बाद जब 1 साल तक औलाद पैदा नहीं हुई, तो उसके बाद उन्होंने ड्रेस डिजाइनिंग का कोर्स कर लिया और फिर बकायदा तौर पर काम भी शुरू कर दिया। तकरीबन 4-5 साल तक वो डिजाइनिंग की दुनिया में अपना नाम बनाने में कामयाब हो गई थी। और फिर जब मैं उनकी शादी के 7 साल बाद पैदा हुई, तो अम्मी अब्बू के घर में जश्न का समा था। दादा तो मेरी पैदाइश तक जिंदा नहीं थे, लेकिन दादी और मेरे नाना नानी ने खूब खुशियां मनाई। मेरे मामू और चचा भी थे और खुश थे। यही आलम कुछ मेरी फुफ्फियों और खालाओं का भी था। मेरी पैदाइश पर मेरी दादी ने अपने हिस्से की जमीन मेरे नाम कर दी थी और नाना ने भी एक फ्लैट खरीद कर मेरे नाम किया। इसी तरह दीगर लोगों ने भी कीमती तोहफे दिए थे। कुछ महीनों में अब्बू को मैनेजर की पोस्ट मिल गई थी। इस वजह से मैं पैदा होने के साथ ही रिश्तेदारों में खुशनसीबी की अलामत समझी जाने लगी। कुछ लोग मेरी किस्मत पर रश्क करते थे और कुछ लोग मुझसे हसद भी करने लग गए थे, जबकि मैं तो बहुत छोटी सी थी। इसके बावजूद वो मुझे पसंद नहीं करते थे।
امی نے اپنا فیشن ڈیزائننگ کا کام میری پیدائش کے کچھ عرصے تک روک دیا تھا کیونکہ وہ مکمل طور پر مجھے توجہ دینا چاہتی تھیں، اور پھر جب میں 3 سال کی ہو گئی تو انہوں نے تھوڑی بہت انویسٹمنٹ کر کے گھر کے ایک کمرے میں ہی اپنی چھوٹی سی بوتیک بنا لی تھی۔ لیکن اس وقت جب انہوں نے کام شروع کیا تھا تب وہ بنے بنائے ڈریسز لیا کرتی تھیں، کیونکہ ابھی ان کے پاس اتنا وقت نہیں تھا کہ وہ خود ڈیزائننگ کریں اور سٹیچنگ بھی کروا کے اپنے ڈیزائنرز کو دیکھنے کے لیے رکھیں۔ ان کا ارادہ تھا کہ جب میں اسکول جانے لگ جاؤں گی تو باقاعدہ طور پہ کام شروع کر دیں گی، اور پھر ایسا ہی ہوا۔ جب 4 سال کی عمر میں ابو نے میرا داخلہ اسکول میں کروا دیا تو امی نے اپنے ڈیزائنز پر کام شروع کر کے آہستہ آہستہ بوتیک میں اپنا تیار کیا ہوا مال ہی رکھنا شروع کر دیا تھا۔ اس 1 سال کے دوران امی کے کچھ کسٹمرز بھی بن چکے تھے، اور پہلے جب وہ مختلف لوگوں کے ساتھ کام کرتی تھیں تب بھی ان کی کافی جان پہچان تھی۔ اس وجہ سے 1 سال کے عرصے میں ہی ان کی اپنی بوتیک کا اچھا خاصا کام چلنے لگ گیا تھا۔ ابو نے کبھی بھی امی کو کام کرنے سے نہیں روکا تھا، کیونکہ وہ ہمیشہ عورتوں کی پڑھائی اور کام کرنے کے حق میں ہی بات کرتے تھے، اور پھر انہوں نے یہ بھی فیصلہ کیا ہوا تھا کہ ان کی بیٹی بڑی ہو کر جس فیلڈ میں جانا چاہے گی وہ اس کا ساتھ دیں گے۔ وہ تو اپنے خاندان میں بھی عورتوں کو پڑھائی کے بارے میں بتاتے رہتے تھے، کیونکہ ان کی کوشش تھی کہ گاؤں کی عورتیں کوشش کر کے تعلیم حاصل کریں تاکہ اپنے فیصلوں میں خود مختار ہونے کے چانس بڑھ سکیں۔ تو ان سلسلے میں ابو نے مسلسل 8 سال کی کوششوں سے گاؤں میں ایک چھوٹا سا پرائیویٹ پرائمری اسکول بھی کھلوا دیا تھا۔ اسکول کو کھلوانے میں ابو کا ساتھ میرے دونوں ماموں نے دیا تھا۔ تینوں نے مل کر سرمایہ کاری کی اور بہت کم فیس پر پڑھائی کا یہ سلسلہ شروع کیا گیا تھا تاکہ گاؤں والوں کو یہ بہانہ نہ مل سکے کہ وہ اسکول کے اخراجات برداشت نہیں کر سکتے، اس لیے بچوں کو اسکول نہیں بھیجیں گے۔ لیکن اس وقت میری چھوٹی پھپھو نے پورے گاؤں میں گھر گھر جا کر گاؤں کی عورتوں کی ذہن سازی کی تھی کہ وہ اپنی بچیوں کو لازمی اسکول میں داخل کروائیں، اور مردوں کے ساتھ بات چیت میرے چچا اور کزن کرتے تھے، جس کا نتیجہ یہ نکلا کہ گاؤں میں 50% لوگوں نے اپنے بچوں کا داخلہ اسکول میں کروایا۔ یہ کام بہت بڑا تھا، لیکن اس میں 50% کامیابی بھی اس وقت بہت اہم تھی جبکہ گاؤں میں عام طور پر پڑھنے لکھنے کا کوئی رواج ہی نہیں تھا۔ ساتھ ہی امی نے گاؤں جا کر ان عورتوں سے بات چیت کی جنہیں سلائی اور کڑھائی کا کام آتا تھا کہ وہ امی کی بوتیک کے لیے کپڑا تیار کر کے دیا کریں، جس کا امی ان کو معاوضہ دیتی تھیں۔ اس طرح امی اور ابو مل کر گاؤں والوں کی فلاح و بہبود کے لیے کام کر رہے تھے۔ سب کچھ بہت اچھا اور نارمل جا رہا تھا، لیکن ہماری زندگیوں میں پہلا طوفان اس وقت آیا جب میں 7 سال کی ہوئی۔ تو اس وقت میرے تایا نے اپنے بیٹے کے لیے میرا ہاتھ ابو سے مانگ لیا۔ تایا ابو نے یہ بات اسکول کے سالانہ فنکشن کے بعد اپنے گھر میں ہی ابو کے ساتھ کی تھی۔ دراصل سالانہ فنکشن میں امی ابو کے علاوہ میرے نانا نانی اور ماموں وغیرہ بھی شامل ہوتے تھے۔ اسی طرح میرے ددیال میں سے بھی سب وہاں لازمی جمع ہوتے تھے، اور پھر رات کو دادا کے آبائی حویلی میں کھانے کا اہتمام کیا جاتا تھا۔ اس کے بعد اگر کسی کی مرضی ہوتی تو وہ رات گزارنے کے لیے وہیں رک جاتا، اور اگر کوئی نہیں رکنا چاہتا تھا تو کھانے کے فوراً بعد اپنے گھر کے لیے روانہ ہو جاتا تھا۔ اس سلسلے کو تقریباً دوسرا سال تھا جب سالانہ تقریب کے بعد سب لوگ دادا کی حویلی میں جمع ہو گئے، تو اس وقت کھانے سے فارغ ہو کر نانا نانی اور ماموں وغیرہ سب شہر کے لیے نکل چکے تھے، جبکہ امی ابو وہیں پر رک گئے تھے۔ دادی کے انتقال کو کچھ عرصہ گزر چکا تھا، اور اب حویلی میں تایا اور میرے دونوں چچا کی فیملیز رہتی تھیں۔ تایا کے 2 بیٹے تھے جو 15 اور 16 سال کے تھے، جبکہ بڑے چچا کے ابھی بچے نہیں تھے اور چھوٹے چچا کی شادی نہیں ہوئی تھی۔ اس طرح میری تینوں پھوپھیاں شادی شدہ اپنے اپنے گھروں میں تھیں، لیکن سب سے چھوٹی پھپھو ابھی تایا اور چچا کے ساتھ ہی حویلی میں رہا کرتی تھیں، کیونکہ ان کی بھی ابھی شادی نہیں ہوئی تھی۔ اس وقت سب بہن بھائی حویلی میں جمع تھے، خوشی کا سماں تھا، سب باتوں میں مصروف تھے اور چائے کا دور چل رہا تھا، جب تایا نے سب کے سامنے ایک دم سے میرے رشتے کی بات اپنے بڑے بیٹے کے لیے کر دی۔ سب حیران ہو کر تایا کا منہ دیکھنے لگ گئے، خاص طور پر میرے امی ابو ہکا بکا رہ گئے تھے۔ ان کے تو خواب و خیال میں یہ رشتہ نہیں تھا جو تایا ابو نے ایک دم سے ان کے سامنے پیش کر دیا تھا، کیونکہ میں اس وقت صرف اور صرف 7 سال کی تھی، جبکہ میرے جس کزن کے لیے تایا نے رشتے کی بات کی تھی وہ 16 سال کا تھا۔
मेरे अब्बू तो वैसे भी छोटी उम्र में शादी के फैसलों के सख्त खिलाफ थे। ऐसे में वो अपनी इकलौती बेटी का हाथ कैसे ताया के बेटे के हाथ में दे देते। लेकिन ताया ने ना जाने क्या सोचकर सबकी मौजूदगी में ये बात मेरी अम्मी अब्बू के सामने कह दी थी। मेरे अब्बू ने फौरी तौर पर इनकार नहीं किया, क्योंकि वो हर बात और हर मामले में मसलिहत पसंदी से काम लेते थे। उन्होंने ताया को समझाने के लिए तहमीद बांधी ही थी कि ताया ने अगला फैसला भी सुना दिया। वो कहने लगे कि अगर तुम अपनी बेटी का रिश्ता मेरे बड़े बेटे के साथ तय कर देते हो तो मुझे खुशी होगी, क्योंकि अब्बा के बाद मैं ही इस घर में बड़ा हूँ और मेरे फैसले को मानना मेरे सब छोटे बहन भाइयों की जिम्मेदारी भी है और फर्ज भी। लेकिन अगर तुम इस फैसले पर इनकार करते हो तो सुन लो कि आज के बाद मेरा और तुम्हारा कोई ताल्लुक वास्ता नहीं रहेगा और ना ही कोई और बहन भाई तुमसे कोई ताल्लुक रखेगा। ये बात सुनकर तो चचा भी बोल पड़े। उन्होंने कहा कि भाई साहब, आप अकेले ये फैसला कैसे कर सकते हैं? एक तो आपने बिना किसी से मशवरा किए अपने बेटे के लिए सलोनी का हाथ मांग लिया, जबकि वो अभी सिर्फ 7 साल की बच्ची है। दूसरा, आप हमारे लिए भी फैसला सुना रहे हैं। चचा की बात पर ताया को गुस्सा आ गया। वो कहने लगे कि अगर कोई भी मेरे फैसले के खिलाफ है तो वो इस हवेली से जा सकता है, क्योंकि मैं किसी को भी यहाँ पर रहने की इजाज़त नहीं दूंगा जब तक मेरा फैसला मंजूर नहीं किया जाएगा। ये सुनकर अब्बू अपनी जगह से खड़े हो गए। उनको समझ नहीं आ रही थी इस बेजोड़ रिश्ते की बात करने का मकसद क्या था। अब्बू ने ताया को साफ साफ कह दिया कि मैं अपनी बेटी की शादी हरगिज उसके बचपन में तय नहीं करूंगा, बल्कि जब वो जवान हो जाएगी तभी उसकी मर्जी के खिलाफ कहीं पर उसका रिश्ता तय नहीं करूंगा, और ये मेरा आखिरी फैसला है। फिर मेरे अब्बू ने बाकी सबकी तरफ देखते हुए कहा कि मैं भाई साहब की तरह किसी पे कोई पाबंदी नहीं लगाऊंगा। अगर मेरे जवाब के बाद कोई मुझसे मिलना चाहे तो मेरे घर के दरवाजे उसके लिए खुले हैं, लेकिन जैसा कि मुझे यहाँ पर ना आने का हुक्म दिया गया है तो मैं यहाँ आने से गुरेज करूंगा, लेकिन अपने छोटे बहन भाइयों को नहीं छोड़ूंगा। अलबत्ता अगर कोई मुझे छोड़ना चाहे तो वो उसकी अपनी मर्जी है। ये कहकर अब्बू ने मेरी अम्मी से वापसी की तैयारी के लिए कहा। बड़ी फूफो भी वहीं बैठी थीं। वो चूंकि उसी गांव में रहती थीं, इसीलिए उन्होंने मेरे अब्बू से ये बात कही कि इस वक्त रात ज्यादा हो चुकी है, तुम भाभी और बच्ची को लेकर कहाँ जाओगे? मेरे घर चलो, सुबह देखेंगे क्या करना है। तो अम्मी और अब्बू बड़ी फुफ्फो के साथ उनके घर चले गए। अब्बू के जाने के बाद पीछे से न जाने चचा और ताया में कौन सी बातें हुई कि अगले दिन छोटे चचा और बड़ी फुफ्फो के अलावा सिर्फ छोटी फुफ्फो ही अब्बू के साथ थीं। बाकी 4 बहन भाई एक तरफ हो चुके थे। अब्बू को अपने बहन भाइयों के इस रवैये पर बहुत दुख हुआ, लेकिन वो अपनी इकलौती बेटी की जिंदगी कैसे दांव पर लगा सकते थे, इसलिए उन्होंने दिल पे पत्थर रख लिया और शहर अपने घर वापस चले गए। लेकिन उन्हें अफसोस था कि अब वो कभी हवेली में शायद ना जा सकें। हाँ, मगर गांव में उनके शुरू किए गए काम तो उन्हीं को ही देखने थे, इसलिए उन्होंने गांव आना जाना नहीं छोड़ा। और इस बात के बाद जब 2 साल गुजर गए तो छोटी फुफ्फो और छोटे चचा की शादी का मौका आया, लेकिन शादी में भी मेरे अम्मी और अब्बू ने शिरकत नहीं की, क्योंकि ताया अपनी जिद पर खड़े हो गए थे। मगर चचा और फुफ्फो की शादी के बाद वो लोग अम्मी अब्बू से मिलने शहर जरूर आए थे। जब छोटी फुफ्फो अपनी शादी के बाद हमारे घर आई तो अम्मी ने उन्हें कुछ दिन के लिए अपने पास रोक लिया था। तब अम्मी को एक ऐसी बात पता चली जो सारी गथियां सुलझाती गई। फुफ्फो ने अम्मी को बताया कि ताया और मेरे अब्बू दोनों की मंगनी उनके बचपन में ही तय कर दी गई थी, लेकिन अब्बू पढ़ने के लिए शहर चले गए, इसलिए दादा ने ताया की शादी पहले वहां कर दी। अब ताया समेत उनके घर वालों को इस बात का इंतजार था कि कब मेरे अब्बू की तालीम मुकम्मल हो और वो अपनी दूसरी बेटी की शादी उस घर में अब्बू के साथ कर देंगे। लेकिन मेरे अब्बू ने अम्मी को पसंद कर लिया और उन दोनों की शादी दादा ने करवा दी, जबकि ताई की बहन की भी शादी बाद में किसी और जगह हो चुकी थी। लेकिन ये बात ताई अपने दिल में रख कर बैठी हुई थी, इसी वजह से वो मेरी अम्मी से चिढ़ती थी। उनका ये कहना था कि वो गैर खानदान की औरत है, ऊपर से उसने एक बेटी को जन्म दिया है तो सारी जायदाद भी उसकी बेटी के नाम हो जाएगी। इसलिए उन्होंने ही ताया को ये तजवीज़ दी थी कि सलोनी का रिश्ता अपने बेटे के लिए अभी से मांग लें, ताकि आपकी फिर इज्जत आपकी हवेली में ही आ जाए। और बीवी की बातों में आकर ताया ने ही ये सब कुछ किया था।
جب میری امی کو اس حقیقت کا پتہ چلا تو انہیں افسوس ہوا کہ تقدیر کے فیصلوں کو انسان کس طرح اپنے مفاد اور مطلب کے لیے استعمال کرتے ہیں، پھر چاہے اس کے فائدے سامنے آئیں یا نقصانات۔ تایا کے علاوہ ابو کے باقی بہن بھائی جو اس وقت تایا کا ساتھ دے رہے تھے، وہ صرف اس لیے کیونکہ وہ حویلی سے بے دخل نہیں ہونا چاہتے تھے۔ اس حقیقت کو جاننے کے بعد میری امی کی نظر میں ابو کی عزت اور قدر اور زیادہ بڑھ گئی تھی، کیونکہ انہوں نے اپنے سکے رشتوں، دولت اور جائیداد کو چھوڑ کر اپنی بیوی اور بیٹی کو اہمیت دی تھی۔ جب میں 16 سال کی ہو گئی اور میرا میٹرک مکمل ہوا تو ابو نے میرا داخلہ شہر کے ایک اچھے کالج میں کروا دیا۔ میں اپنے امی ابو کے بیک گراؤنڈ سے اس وقت پوری طرح ناواقف تھی۔ مجھے یہ بھی نہیں معلوم تھا کہ ہم اپنے ددیال والوں سے ملنے اپنے گاؤں کیوں نہیں جاتے تھے، کیونکہ میں نے جب سے ہوش سنبھالا تھا تب سے امی اور ابو کو مہینے میں 1 یا 2 مرتبہ گاؤں جاتے ہوئے تو دیکھا تھا، لیکن وہ کام کے سلسلے میں جایا کرتے تھے اور ہم سے ملنے کے لیے صرف 2 پھپھو اور ایک چچا ہی ہمارے گھر آتے تھے۔ پھر جب میں نے کالج جانا شروع کر دیا تو امی سے یہ سوال کیا کہ اب تو مجھے بتا دیں کہ آخر کیا وجہ ہے ہم نے تایا کے گھر جانا ہی چھوڑ دیا ہے۔ تب امی نے مجھے ساری بات بتائی، جسے سن کر میں خاموش ہو گئی اور شکر کرنے لگی کہ ابو نے میری منگنی بچپن میں ہی نہیں کی تھی، ورنہ پتہ نہیں ایسے لوگوں کے ساتھ میری زندگی کیسے گزرتی۔ پڑھائی کے سلسلے میں فیصلہ مکمل طور پر میرے ہاتھ میں تھا کہ میں کس فیلڈ میں جانا چاہتی ہوں۔ امی اور ابو نے مجھ پہ کسی قسم کی کوئی زور زبردستی نہیں کی تھی، نہ ہی اپنے فیصلے تھوپنے کی کوشش کی۔ یہی وجہ تھی کہ میں بہت با اعتماد اور کافی حد تک خود مختار تھی۔ صرف ایک معاملے میں امی مجھ پر سختی کیا کرتی تھیں اور وہ تھا میرے بالوں کا معاملہ۔ میرے بال بچپن سے ہی بہت خوبصورت تھے، لیکن جیسے جیسے میں بڑی ہوتی گئی بالوں کی خوبصورتی اور نشو و نما میں بھی اضافہ ہوتا گیا۔ جو کوئی میرے بال دیکھتا وہ تعریف کیے بنا نہیں رہ سکتا تھا، اس لیے امی کو یہ ڈر تھا کہ میرے بالوں کو نظر لگ جائے گی۔ وہ ہمیشہ مجھے بال باندھ کر اور چھپا کر رکھنے کی تاکید کیا کرتی تھیں، میں بھی ان کی بات مان لیتی تھی۔ پھر جب میں BSc کے پہلے سال میں پڑھ رہی تھی اس وقت میری دوستی زین سے ہو گئی۔ زین کا تعلق ایک مڈل کلاس فیملی سے تھا، لیکن وہ بہت سلجھا ہوا اور ذہین لڑکا تھا۔ اس کی ذہانت نے ہی اصل میں مجھے متاثر کیا تھا اور میں پڑھائی کے سلسلے میں اس سے بات چیت کرنے لگی تھی، لیکن وہ اپنے اچھے مزاج کی وجہ سے میرا اچھا دوست بن گیا تھا، اور جب ہم نے ساتھ 1 سال گزارا تو ہم ایک دوسرے کو پسند کرنے لگ گئے تھے۔ میں نے یہ بات امی سے چھپائی نہیں بلکہ انہیں بتا دی تھی۔ انہوں نے مجھے تھوڑا سا سمجھانے کی کوشش ضرور کی، لیکن سختی بالکل بھی نہیں کی تھی۔ ان کا کہنا تھا کہ ابھی اپنی پڑھائی پر فوکس کرو اور زین کو بھی آگے پڑھنے دو، اس کے بعد یہ معاملہ بھی دیکھ لیں گے، کیونکہ مجھے اپنی ماں اور اپنے باپ پر پورا یقین تھا کہ وہ میرے ہر فیصلے میں میرا ساتھ دیں گے۔ اس لیے میں مطمئن ہو کر پڑھائی کی جانب متوجہ ہو گئی۔ جب BSc مکمل ہوا تو میں نے مزید پڑھنے سے منع کر دیا۔ ابو نے جب اس کی وجہ پوچھی تو میں نے ان سے کہا کہ آپ کو امی بتا دیں گی۔ ابو کو وجہ معلوم ہوئی تو انہوں نے زین سے ملنے کی خواہش کا اظہار کیا، کیونکہ معاملہ کچھ امی ابو جیسا ہی تھا، اس لیے ابو کو اس بات پر کوئی اعتراض نہیں تھا کہ زین کا تعلق کس کلاس سے ہے، وہ تو بس اس سے مل کر اپنے دل کی تسلی کرنا چاہتے تھے۔ اور پھر جب ان کی ملاقات زین سے ہوئی تو وہ بھی زین کی ذہانت سے متاثر ہوئے بغیر نہیں رہ سکے۔ زین نے انہیں اپنے فیوچر پلانز کے بارے میں بھی آگاہ کیا تھا۔ وہ جاب کے سلسلے میں باہر جانا چاہتا تھا اور اسے پورا یقین تھا کہ اس کا سلیکشن بھی ہو جائے گا جس کمپنی میں اس نے جاب کے لیے اپلائی کیا ہوا تھا۔ یہی سوچ کر ابو نے زین کو کہا کہ جانے سے پہلے اپنے گھر والوں کو رشتے کے لیے ضرور بھیجنا۔ اس بات کے تقریباً 1 ہفتے بعد ہی زین کی فیملی میرا رشتہ لے کر ہمارے گھر آ گئی۔ اس دن زین کی امی ابو، شادی شدہ بڑی بہن اپنے شوہر کے ساتھ اور ایک چچا بھی آئے تھے۔ چونکہ بات دونوں طرف سے پکی ہوئی تھی اس لیے اسی دن منگنی کی رسم ادا کر دی گئی۔ امی ابو نے پرتکلف کھانے کا اہتمام کیا تھا۔ ہماری طرف سے ابو نے کسی کو بھی اس دن نہیں بلایا تھا، البتہ فون کر کے سب کو اطلاع دے دی تھی، اور پھر جب میری منگنی ہو گئی تو ابو نے سب کے ہاں مٹھائی بھجوا دی،
लेकिन इस बात पर भी कुछ लोग नाराज हो गए थे और कुछ खुश होकर मुबारकबाद देने चले आए। जैन की वालदा ने उसी दिन अम्मी अब्बू से बात कर ली थी कि वो बेटे के बाहर जाने से पहले ही उसकी शादी करना चाहते हैं, क्योंकि उनका बड़ा बेटा था। उसके बाद एक भाई और बहन और भी थे। उनका ख्याल था कि जब वो नौकरी के लिए बाहर चला जाएगा तो उसकी वापसी के इंतजार में उसके छोटे बहन भाई भी शादी से बैठे रहेंगे, इसलिए वो उसकी शादी पहले करना चाहती थी। जबकि जैन का ये कहना था कि जॉब वहाँ शुरू करने के बाद जब थोड़ा सेटल हो जाएगा तो मुझे भी अपने पास वहीं बुला लेगा। ये सोचकर अम्मी अब्बू ने भी शादी की हामी भर ली थी और 1 महीने की तैयारी के बाद मेरी शादी जैन से कर दी गई थी। जैन का घर थोड़ा पुराना तर्ज का बना हुआ था, लेकिन काफी बड़ा था। जिस तरह मिडिल क्लास घरानों के घर होते हैं, बिल्कुल वैसा ही था। मेरा कमरा ऊपर सेट किया गया था, जबकि सास ससुर और बाकी जैन के दोनों बहन भाई नीचे वाले पोर्शन में ही रहते थे। पूरे घर में मेरा कमरा ही सबसे अलग था। एक तो उसे जैन ने अपनी पसंद से डेकोरेट करवाया था, दूसरा अम्मी अब्बू की तरफ से मिलने वाला सामान उस कमरे की शान बढ़ा रहा था। शादी के दूसरे दिन से ही मुझे अपने ससुराल वालों की नेचर का थोड़ा बहुत आइडिया हो गया था। मेरी सास पुराने ख्यालात की और कुछ दिखावा करने वाली लग रही थी, क्योंकि जो मेहमान शादी में आए हुए थे वो उनको बढ़ा चढ़ाकर मेरे जहेज के बारे में बता रही थी। यहाँ तक कि इसमें झूठ भी शामिल था। जैसा कि मेरी सास ने सबको ये बताया था कि मेरी बहू बहुत अमीर खानदान से ताल्लुक रखती है। उसकी अम्मा ने मुझे सोने के कंगन और मेरी दोनों बेटियों को सोने की अंगूठियां बनवाकर तोहफे में दी हैं। जब खानदान वालों ने उनसे दिखाने की फरमाइश की तो मेरी सास ने कहा कि उनके यहाँ रस्म है कि वो मुकलावे के बाद ही ससुराल वालों के लिए तहाइफ देकर बेटी को रुखसत करते हैं, इसलिए वो जब 2 दिन के बाद आएगी तो फिर मैं तुम लोगों को बुलाकर वो दिखा दूंगी। ये सब मैं खामोशी से सुन रही थी, क्योंकि जाहिर सी बात है मैं एक दिन की दुल्हन थी। मैं उन्हें क्या कहती, लेकिन मैं हैरान भी हो रही थी कि वो क्यों इस कदर झूठ बोल रही हैं, जबकि मेरी अम्मी अब्बू ने ऐसी कोई भी चीज़ उनके लिए मुझे बनाकर नहीं दी थी। फिर जब मैं अपने कमरे में गई तो मैंने फ़ोन करके अपनी अम्मी को सारी बात बताई, तो वो हंसने लग गईं और कहने लगीं कि ठीक है, मैं इन चीज़ों का इंतज़ाम कर देती हूँ। मुझे लगता है तुम्हारी सास कुछ शौकीन मिजाज औरत हैं। कोई बात नहीं, हम इतना तो अपनी बेटी के लिए कर सकते हैं। मैं अम्मी को मना करना चाहती थी, मगर इतनी देर में जैन कमरे में आ गया तो मैं खामोश हो गई। रात को वलीमे के बाद जब अम्मी मुझे अपने साथ ले गईं और 2 दिन रहकर जब मैं वापस ससुराल आई तो सास के लिए सोने के कंगन, दोनों नंदों के लिए अंगूठियां, जबकि ससुर और देवर के लिए अम्मी ने मुझे सूट बनाकर दिए थे। एक जोड़ा नंदोई और उनके बेटे का भी था। मेरी सास तो बहुत ज्यादा खुश हो गई और कहने लगी कि मेरी बहू ना सिर्फ खूबसूरत है बल्कि समझदार भी बहुत है। मैं अपनी सास की ये बात अच्छी तरह समझ रही थी कि वो मुझे ये क्यों सुना रही थी, लेकिन जब मेरी शादी को 1 हफ्ता गुजर गया तो उन्होंने एक और फरमाइश मेरे सामने रख दी। उनका कहना था कि हमारे घर में ये रस्म है कि बहू के जहेज में आए कपड़ों में से छोटी नंद अपनी पसंद के 3 जोड़े ले सकती है। मैंने ऐसी किसी रस्म के बारे में तो पहली बार ही सुना था, इसलिए मुझे थोड़ी हैरानी हुई, लेकिन मैंने उसे कह दिया कि जो चाहो अपनी पसंद से जोड़े ले लो। तो उसने अलमारी से 3 निहायत खूबसूरत जोड़े निकाल लिए। मैं कुछ कहने लगी थी, लेकिन जैन ने मेरा हाथ दबाकर मुझे खामोश करवा दिया। लेकिन मेरा मूड इस बात पर थोड़ा सा खराब हो गया था। फिर रात को जब जैन ने मुझे ये कहा कि बाहर जब मेरी अच्छी नौकरी हो जाएगी तो मैं तुम्हें अच्छे से अच्छे जोड़े बनवा दूंगा। अब चंद जोड़ों के लिए घर का माहौल क्या खराब करना, इसलिए मैंने तुम्हें रोक दिया था। मैं जैन की बात समझते हुए मुस्कुराने लग गई थी, क्योंकि मैं ये भी नहीं चाहती थी कि छोटी छोटी बातों पर रिश्ते और माहौल खराब हो। लेकिन मेरी सास की तो फरमाइशें बढ़ती ही जा रही थीं। जब मेरी शादी को 1 महीना हो गया तो उन्होंने नई टीवी की फरमाइश कर दी। मैंने अपने पास मौजूद पैसों से जैन से कहकर एक नया टीवी मंगवा दिया और यही बताया कि मेरी अम्मी ने भेजा है। तो मेरी सास सदके वारी जाने लगी। वो ऐसे ही करती थी, जब भी मैं उसकी कोई फरमाइश पूरी करती तो बड़ी खुश हो जाती थी, वरना छोटी छोटी बातों पर मुझे बातें सुनाती रहती थी। उनके ख्याल में मैं फूहड़ लड़की थी। हाँ, ये सच था कि मुझे खाना बनाना नहीं आता था, लेकिन ऐसी भी बात नहीं थी कि मैं बिल्कुल ही बदसलीका थी। मैंने अपनी सास को यही कहा था कि मैं आहिस्ता आहिस्ता खाना बनाना भी सीख लूंगी।
پھر ساس کے کہنے پر میں روزانہ ان سے کھانا بنانا سیکھنے لگ گئی۔ انہوں نے مجھے بڑے طریقے سے کاموں پر لگا دیا تھا۔ میں نے اپنی ماں سے اس بات کا ذکر نہیں کیا کیونکہ میں جانتی تھی وہ تھوڑی پریشان ہو جائیں گی۔ دوسری طرف زین کا باہر جانے کا انتظام ہو گیا تھا۔ اس کی وہاں جاب بھی ہو گئی تھی اور ویزا بھی لگ گیا تھا۔ اس لیے میں نہیں چاہتی تھی کہ وہ جانے سے پہلے ذہنی طور پر اپسیٹ ہو جائے۔ اس نے جانے سے پہلے مجھے بہت تسلی دی کہ میں جلدی ہی تمہیں اپنے پاس بلا لوں گا، اس لیے میری ماں اور بہنوں کے ساتھ خاموشی سے گزارا کر لینا کیونکہ ان کی عادت تو فطرت تو تم سمجھ گئی ہو۔ میں نے اس بات میں سر ہلا دیا اور پھر اس بات کے ایک ہفتے بعد وہ مجھے اپنے گھر والوں کے ساتھ اکیلا چھوڑ کر جاب کے لیے روانہ ہو گیا۔ زین کے جانے کے بعد تو جیسے میرے سسرال والوں کو کھلی چھوٹ ہی مل گئی تھی۔ انہوں نے تو مجھ سے صفائی ستھرائی بھی کروانا شروع کر دی تھی۔ برتن دھونے سے لے کر کھانا پکانے تک سارے کام میں ہی کرتی تھی۔ صرف مجھے روٹی بنانی ٹھیک سے نہیں آتی تھی، پر اس پر بھی مجھے بہت باتیں سننی پڑتی تھیں۔ میں خاموشی سے سب کچھ برداشت کر رہی تھی کیونکہ میں نہیں چاہتی تھی کہ اب میں اپنے ماں باپ کو کسی قسم کی شکایت کروں، وہ مجھے میری پسند کے بارے میں کوئی تانا دیں۔ اور یہ بھی وجہ تھی کہ میں ان کو کچھ بتا کر پریشان نہیں کرنا چاہتی تھی کیونکہ میں اچھی طرح جانتی تھی کہ مجھ میں تو ان کی جان بستی ہے۔ اس لیے میں جب بھی امی کے پاس رہنے جاتی تو جھوٹ بولتی تھی کہ میری ساس میرا بہت خیال رکھتی ہے، لیکن امی کو پتہ نہیں میرے ہاتھ دیکھ کر اندازہ ہو گیا تھا یا کیسے۔ لیکن انہوں نے مجھ سے پوچھا کہ تم کچن میں کام کرتی ہو، تو میں نے کہا کہ اگر ساس کی طبیعت ٹھیک نہیں ہوتی تو کبھی کبھی کر لیتی ہوں، ورنہ تو وہ مجھے کوئی کام نہیں کرنے دیتی۔ میری بات سن کر امی خاموش ہو جاتی، لیکن مجھے ایسا لگتا تھا جیسے ان کو میری بات پر یقین نہیں آتا۔ اور پھر انہی دنوں ابو کی کمپنی نے ان کا ٹرانسفر دبئی کر دیا۔ وہ صرف 1 سال کے لیے وہاں جا رہے تھے، اس لیے وہ امی کو بھی اپنے ساتھ لے گئے۔ ان کے جانے کے بعد میں بالکل اکیلی ہو گئی تھی اور پوری طرح ان کے رحم و کرم پر تھی۔ زین یا امی ابو جب بھی مجھے ویڈیو کال کر دیتے تو میں انہیں مسکراتی ہوئی ہی ملتی تھی، لیکن حقیقت تو یہ تھی کہ میری ساس نے مجھ پہ زندگی بھی تنگ کر دی تھی۔ وہ تو مجھے اٹھتے بیٹھتے اب میری خوبصورتی کے بھی تانے دیتی تھیں، خاص طور پر جب میری بڑی نند اپنے شوہر کے ساتھ میرے گھر آ جاتی تو میرے لیے عذاب شروع ہو جاتا تھا۔ میری ساس مجھے کہا کرتی تھی کہ اپنے نندوئی کے سامنے مت آیا کرو، اپنے حسن کے جال میں اسے پھنسا لو گی، جیسے میرے بیٹے کو پھنسایا ہے تو میری بیٹی کیا کرے گی۔ یہ باتیں سن کر میرا خون جلتا تھا، مگر میں نہیں چاہتی تھی کہ میں زین کی ماں سے کسی قسم کی بدتمیزی کروں، اس لیے سب کچھ خاموشی سے برداشت کرتی رہتی۔ زین کو گئے ہوئے تقریباً 6-7 مہینے گزر چکے تھے۔ میں روز اس سے کال پر کہتی کہ مجھے جلدی اپنے پاس بلا لو۔ کبھی کبھی تو میں رو بھی پڑتی تھی۔ وہ پریشان ہو جاتا تو میں اسے کہتی کہ مجھے تمہاری اور امی ابو کی یاد آتی ہے، تو مجھے بہلانے کی کوشش کرتا۔ اور پھر کچھ دن کے لیے وہ زیادہ مصروف ہو گیا تھا، اس لیے تھوڑی دیر ہی مجھ سے فون پر بات کیا کرتا تھا۔ یہاں میں گھر کے کام کرتے کرتے پوری ہوتی جا رہی تھی کیونکہ میری ساس کا رویہ میرے ساتھ بہت برا تھا۔ سارا دن مجھے کاموں میں لگائے رکھتی اور چھوٹی چھوٹی باتوں پر مجھے پتہ نہیں کیا کچھ سنا دیتی تھی۔ ایک دن شام کے وقت میری نند اور نندوئی آ گئے۔ میں ان کے لیے چائے لے کر باہر آئی تو میرے سر سے دوپٹہ اتر گیا، جس کی وجہ سے میرے بال نندوئی نے دیکھ لیے اور وہ تعریفیں کرنے لگ گیا۔ تب میری نند غصے سے پاگل ہو گئی۔ اس نے اور میری ساس نے پتہ نہیں مجھے کیا کچھ سنایا، لیکن ان کا دل نہیں بھر رہا تھا۔ تب میری نند کہنے لگی کہ یہ ایسے ہی اپنے حسن اور بالوں کے جلوے دکھا کر مردوں کو پاگل بناتی ہے، اچھا ہے کہ اس کے بال ہی کاٹ دیے جائیں۔ یہ سن کر تو مجھ پر بجلی گر پڑی، میں رونے لگ گئی، مگر میری نند فوراً کینچی لے کر آ گئی۔ ساس نے مجھے پکڑ لیا تھا، میں انہیں خدا کے واسطے دے رہی تھی اور اپنی مدد کے لیے باقی لوگوں کو پکار رہی تھی، مگر کوئی بھی میری مدد کے لیے آگے نہیں آ رہا تھا۔ اسی وقت باہر کا دروازہ کھلا اور زین اچانک سے اندر داخل ہوا اور یہ منظر دیکھ کر ہکا بکا رہ گیا کیونکہ اس نے یہ سوچا تک نہیں تھا کہ اس کی ماں اور بہن اس حد تک جا سکتی ہیں۔ بیٹے کو دیکھ کر ماں فوراً سیدھی ہو گئی اور بہن بھی صفائیاں دینے لگ گئی کہ بھابھی ضد کر رہی تھی میرے بال کاٹ دو، ہم تو اسے سمجھا رہے تھے، لیکن زین مجھے روتا ہوا دیکھ کر سب سمجھ گیا تھا۔ اس نے اپنی ماں اور بہن سے کچھ نہیں کہا، نہ ہی کسی سے ملا، مجھے بازو سے پکڑ کر اٹھایا اور اوپر کمرے میں لے گیا
मैं रोए जा रही थी, तब ज़ैन ने मुझे बताया कि मैं सिर्फ़ 5 दिन के लिए यहाँ आया हूँ, वो भी तुम्हारे कागज़ात के सिलसिले में। यहाँ आना मेरा ज़रूरी था और मैं अब तुम्हें अपने साथ ही लेकर जाऊँगा क्योंकि सारे कागज़ात तैयार हैं। ये सुनकर मैं खुशी से झूम उठी और एक पल में ही सारी बातें भूल गई थी। फिर ज़ैन ने मुझसे माफ़ी माँगी, तो मैंने उसे कहा कि इसमें तुम्हारी कोई गलती नहीं है और अब मैं तुम्हारे साथ चली जाऊँगी, इसलिए मुझे किसी से कोई शिकायत भी नहीं। फिर 5 दिन बाद मैं और ज़ैन अपनी नई दुनिया बसाने यहाँ से चले गए थे। जाते हुए मेरे दिल में किसी के लिए भी कोई ऐसी-वैसी बात नहीं थी, क्योंकि मेरे अम्मी-अब्बू ने ऐसी तरबियत ही मेरी नहीं की थी। मैं तो बस खुश थी कि ज़ैन बहुत अच्छा था और मुझे पूरा यकीन था कि वो मुझे ज़िंदगी भर खुश रखेगा।